प्रोग्राम टाइम लाइन से गड आऊं आहियां असद मुमताज़ रेड। नाज़रीन, सिंध के वॾे वज़ीर सैयद मुराद अली शाह JIT जे मामले ते ॻाल्हाईंदो चयो आहे त जेका गैर ज़िम्मेवारी जो मुज़ाहिरो वफ़ाक़ी वज़ीर अली ज़ैदी ॾेखारियो आहे उन सां लॻे थो पियो त हू मुल्ज़िमनि खे फ़ाइदो ॾियणु चाहे थो पियो। अली ज़ैदी मूजिबि हिकु मोटरसाइकिल सवार चौकीदार खे JIT ॾेई हलियो वियो, जंहिंखां पोइ गैर तस्दीक शुदा JIT वफ़ाक़ी वज़ीर असेंबली जे फ्लोर ते लहराई। ॿिए पासे वफ़ाक़ी वज़ीर अली ज़ैदी जो चवणु आहे त पीपल्स पार्टी चाहे थी त निसार मोराई वारी JIT क़बूल कई वञे। निसार मोराई वारी JIT ते 6 मां 5 ऑफिसरनि, जॾहिं त उज़ैर बलोच जी JIT में 6 मां 4 ऑफिसरनि जूं सयूं मौजूदु आहिनि। अॼु के प्रोग्राम में इन ते ॻाल्हाईंदासीं। इन वक़्तु असांखे प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे तहरीक इंसाफ़ जी अॻुवान सिद्रा इमरान साहिबा ऐं पीपल्स पार्टी जी अॻुवान जनाब डॉक्टर शाज़िया सुमरो साहिबा। सिद्रा इमरान साहिबा, आपसे प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। आज जो CM ने ये इल्ज़ाम लगाया है कि ऐसा लगता है कि जो अली ज़ैदी साहब ने अब तक जो गैर ज़िम्मेवारी का मुज़ाहरा किया है उससे ये लग रहा है कि वो जो मुल्ज़िम हैं इस तमाम तर JIT में जिनका नाम है उनको वो फ़ायदा पहुँचाना चाहते हैं, क्या कहेंगे आप? मुमताज़ साहब, आपने आज का शो अपना एक बहुत अहम मौजू पे रखा है। पूरे मुल्क में सब JIT की बात गश्त है, JIT से बात हो रही है जी। सूबा सिंध ने 7 जुलाई के रोज यानी परसों के दिन 3 JITs पब्लिक की जी। ये JITs आनी कब थी, कब जिम्मेदारी थी सूबा सिंध की JITs को पब्लिक करने की, सबसे पहले मैं इस पर बात करना चाहती हूँ। ये जनवरी 2020 में सूबे सिंध की हुकूमत को सिंध हाई कोर्ट के ऑर्डर इशू हुए कि आपने JITs पब्लिक करनी है। 6 महीने छुपाए रखने के बाद JITs में गैर कानूनी तौर पे फौजरी रद्दोबदल मुतवक्का रद्दोबदल करके पब्लिश की गई। क्यों? सवाल उठता है हर बाशऊर शख्स इंसान में जहन में कि क्यों। वजह साफ जाहिर है कि वो JIT जिसके अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नामवर कारकुनान और लीडरान के काले करतूत छुपे हुए थे, उसके अंदर तब्दीलियां की गई। ये वो JIT जो असल में बनी, जिसमें लिखा हुआ है कि फरियाल ताजुर के कहने पे क्या हुआ, जिस JIT ने बयान किया, जिसने एक्सपोज किया कि उज़ैर बलोच को चलाने वाले कौन से हाथ थे, वो तो सिर्फ एक प्यादा था। असल सरकार जो उसके ऊपर थी, जो साइंस सरकार की मेहरबानी के नीचे ये जुल्म होता रहा, ये बर्बरियत होती रही। लियारी आपने बर्बाद किया, शहर का अमन आपने बर्बाद किया, भत्ता, एक्सटॉर्शन, गैंगवार आपने दिया। ये आज एक्सपोज हुआ है तो मुराद अली शाह को याद आ रहा है। ये वही मुराद अली शाह है जिसकी हुकूमत 12 साल से सूबे में, क्यों गिरफ्तारियां नहीं की गई? 6 महीने से हाई कोर्ट के ऑर्डर्स की पामाली करके तजलील करके आपने JITs छुपा के रखी। आज कराची का वो बेटा अली ज़ैदी जिसने अवाम का मुकदमा लड़ा, जिसने हाई कोर्ट जाके सुप्रीम कोर्ट जाके अवाम का मुकदमा लड़ा कि अवाम का हक है ये कि उनके सामने आए कि वो कौन लोग थे जिन्होंने उनसे वोट लिए, उनसे टैक्स लिया और कहाँ खर्च किया, तो आज उन्हें तकलीफ हो रही है। जी नहीं, सिद्रा इमरान साहिबा आप जो ये बात कर रही हैं, लेकिन अली ज़ैदी साहब को अब ये प्रूव करना होगा ना कि उनके पास जो JIT है वही असल JIT है। अगर वो प्रूव ना कर पाए तो फिर इदारों की साख जो है वो भी मुतासिर होगी इससे। ये क्यों सोचा जा रहा है कि अली ज़ैदी प्रूव नहीं कर पाएंगे? अली ज़ैदी लेकर आए JIT के मुद्दे को सामने। अली ज़ैदी वो था कराची का बेटा, सिंध का बेटा, पाकिस्तान का बेटा जो गया सुप्रीम कोर्ट, जिसने बोला कि JIT को पब्लिक होना था, सिंध गवर्नमेंट नहीं कर रही, सिंध हाई कोर्ट की जो है फैसले की तजलील हो रही है। अगर उनको कोई खौफ होता तो वो थोड़ी जाते। भाई हम तो फ्रंट फुट पर हैं। अली ज़ैदी ने कहा कि तू मोटर ले वरना मैं अपील के लिए जाऊंगा कि ये JIT ठीक नहीं है। हम तो पीछे से गायब ही नहीं हो रहे। लेकिन सिद्रा साहब एक मरतबा फिर सवाल वहीं पे खड़ा होता है ना कि आपको यह प्रूव करना होगा ना कि आपके पास जो JIT है। असद, आप मुझे एक बात बताएं, पीपल्स पार्टी का अपना एक्स MNA नबील गबूल क्या कह रहे हैं? पीपल्स पार्टी के तो अपने आते लोग अली ज़ैदी की बात की ठीक है सिद्रा साहब, आप इसको तो आपके इस सवाल पे तो जाहिर है पीपल्स पार्टी वाले जवाब देंगे और इस वक्त शाज़िया सुमरो साहब हैं, हम उनसे मालूम करते हैं। शाज़िया साहिबा, सिद्रा इमरान साहिबा कह रही हैं कि उनके ही MPA, उनके अब तो MPA नहीं रहे लेकिन उनके रहनुमा जो बात कर रहे हैं JIT पे, उनकी सिफों में जो लोग खड़े हुए हैं वो कह रहे हैं कि सिंध हुकूमत के पास जो JIT है वो मुकम्मल नहीं है। क्या कहेंगे आप? देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले तो मैं आपके चैनल के तवस्सुत से जनाब अब्दुल सत्तार ईदी साहब की 4थी बरसी पे उनको खिराज तहसीन पेश करूंगी। और दूसरी बात, जो अभी मेरी बहन ने बहुत, मुझे लग रहा था कि वो असेंबली के फ्लोर पे या फिर कंटेनर पे, स्टील कंटेनर पे खड़ी हुई हैं, जिस तरह से उन्होंने बात की है, तो मैं उनकी बात का ये जवाब देना चाहूंगी कि यही अली ज़ैदी साहब एक UC काउंसलर का इलेक्शन तो जीत नहीं सके,
اور جس طرح سے وہ جیت کے آئے ہیں اسمبلی میں، تو پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ پروف کریں کہ وہ جی آئی ٹی ان کے پاس پہنچی کیسے. کیا یہ سچ ہے کہ ایک بائک رائڈر جو ہے وہ ان کو جی آئی ٹی پکڑا کے گیا ہے؟ اتنی جو ہماری ادارے ہیں ان کو ان کی عزت پہ وہ اس طرح سے بات کر رہے ہیں، تو کیا وہ بات پروف کر سکتے ہیں اس بات کو؟ اور دوسری بات انہوں نے کی نبیل گبول صاحب کی. تو نبیل گبول صاحب جو ہیں انہوں نے یہ بات کس کانٹیکسٹ میں کی ہے یہ ان لوگوں کو کلیئر نہیں ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو کسی بھی بات کو پکڑ کے صرف عوام کی جو اٹینشن ہے وہ ڈائیورٹ کریں گے، کیونکہ ان لوگوں سے اپنی طرف سے تو کوئی پرفارمنس ہوئی نہیں ہے نا. تو دیکھیں ابھی تک آپ دیکھیں کہ آٹے کا حال کیا ہے، آٹے کا بحران، بجلی کا بحران، چینی کا بحران، پیٹرول کا بحران، پیٹرول سستا ہونے کے باوجود پیٹرول کا بحران. اور کراچی میں ابھی آپ حال دیکھیں کہ الیکٹرک ان کے ہتھے سے نکلا ہوا ہے، کہ الیکٹرک ان کی نہیں سن رہا ہے. اور ان کے وزراء جو ہیں ان کے اپنی صفوں سے کراچی کے جو لوگ ہیں ایم این ایز ہیں وہ آواز اٹھا رہے ہیں بجلی کے بحران کے لیے. دیکھیں سدرا صاحبہ، میں نے آپ کو ڈسٹرب نہیں کیا. سدرا صاحبہ مہربانی ہوگی کہ آپ تھوڑا سن لیجئے، ٹھیک ہے؟ دوسری بات یہ کہ صاحب آپ بات کریں، ان کو شاید آواز نہیں آ رہی، ہمارے دوست یہ مسئلہ حل کر رہے ہیں، آپ بات رکھیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ علی زیدی صاحب کے پروف کرنے کی بات کر رہے ہیں، یا وہ بتا رہی ہیں کہ سندھ کے بیٹے تو یہ آپ دیکھیے گا، میں بھی یہیں پر ہوں، آپ بھی یہیں پر ہیں، یہ فوراً سے یہ وہ پارٹی ہیں جو یو ٹرن لیتے ہوئے دیر نہیں لگائیں گی، ٹھیک ہے نا؟ سندھ کا بیٹا وہ تھا جو اپنے اصول پہ پھانسی چڑھ گیا لیکن اس نے ہار نہیں مانی. سندھ کی بیٹی وہ تھی جس نے اپنی زندگی کو داؤ پہ لگایا، عوام کے لیے آئی. سندھ کا بیٹا مرد حر آصف علی زرداری صاحب ہیں جنہوں نے 11 سال جیل کاٹی اور اس کے بعد باعزت بری ہوئے، اور ابھی بھی وہ ان کیسوں کا مقابلہ کر رہے ہیں. سندھ کی بیٹی ادی فریال ٹالپور ہیں جنہوں نے جیل کاٹی، پنجاب میں جیل کاٹی، لیکن انہوں نے اف تک نہیں کی. اور ابھی سندھ کا بیٹا جو ہے نا بلاول بھٹو زرداری ہے جو سندھ کو ریپرزینٹ کر رہا ہے. انہوں نے بڑا میچورٹی کا میری کمپلیٹ ہونے دیں، انہوں نے بڑی میچورٹی کا مظاہرہ کرتے ہوئے، حالانکہ عمر میں وہ چھوٹے ہیں لیکن پھر بھی سیاسی میچورٹی کا مظاہرہ کرتے ہوئے انہوں نے وزیر اعظم کو ایز اے ہیلتھ منسٹر، ایز اے پرائم منسٹر آف پاکستان، ناٹ پی ٹی آئی، پرائم منسٹر آف پی ٹی آئی انہوں نے نہیں کہا. انہوں نے کہا کہ آپ لیڈ کریں، ہم ایز اے ٹیم آپ کے ساتھ کام کریں گے. یہ ہوتی ہے لیڈرشپ کوالٹی. اصل میں ان کے پاس لیڈرشپ کوالٹی کا فقدان ہے. ڈاکٹر صاحب سوال یہ ہے، ڈاکٹر صاحب بات سنیں، ڈاکٹر صاحب سوال یہ ہے کہ کیا آپ اس بات سے تردید کریں گی کہ آپ کے ماضی میں عزیر بلوچ کے ساتھ آپ کی پارٹی کے روابط نہیں رہے؟ دیکھیں جی، اس جی آئی ٹی کے اکارڈنگلی آپ دیکھیں کہ کس کس کا نام آیا ہے اور جن کا نام ہے وہ کہاں پر ہیں اس وقت، آپ ان سے پوچھ لیجئے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ دیکھیں عزیر بلوچ ابھی بھی رہا تو نہیں ہوئے نا، آپ کنفرم کر لیجئے ان سے. اور دوسرا یہ بات کرتے ہیں دوسروں کے کیسز کی، تو پہلے مجھے یہ بتائیں کہ فارن فنڈنگ کیس پہ اسٹے کیوں لیا گیا ہے، بی آر ٹی پہ اسٹے کیوں لیا گیا ہے، اور یہ ایک آپ جو شوگر مافیا کو آپ نے جہاز میں بٹھا کے باہر بھیج دیا وہ کس کے کھاتے میں جائے گا، اس کے لیے کون آئے گا. اور ایز اے کامرس منسٹر پرائم منسٹر عمران خان نے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ پی ٹی آئی جے آئی ٹی کے معاملے میں اتنی مطلب ایگریسو کیوں ہے، وہ کیوں یہ جے آئی ٹی کے معاملے حل کرنا چاہتی ہے؟ سمپل سی بات ہے، ان کی اپنی کوئی پرفارمنس نہیں ہے. یہ صرف عوام کو ڈائیورٹ کرنا چاہتے ہیں تاکہ عوام ان کی نالائکی، ناکامی، نااہلی کو بات بنا کے ان سے سوال نہ پوچھ لے. یہ اس طرح سے انتشار پھیلانے کا کام کرتے رہیں گے اور انتشار پھیلاتے رہیں گے، چاہے وہ سندھ میں ہو یا وفاق میں ہو. ٹھیک ہے ڈاکٹر سدرا عمران صاحبہ، ڈاکٹر صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ کیونکہ ان سے پرفارمنس ہو نہیں رہی تو یہ تمام تر معاملات کو ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ سر، پاکستان پیپلز پارٹی سے چھوٹا سا سوال ہے سر. یہ جی آئی ٹی رپورٹ کب آئی تھی؟ 2016 میں. کیا وفاقی حکومت پاکستان تحریک انصاف کی تھی؟ نہیں. یہ جی آئی ٹی رپورٹ پہ جو انکشافات ہوئے یہ پبلک کو پتہ چلنے تھے 2016 میں، لیکن تب بھی نہیں کیا گیا. آپ دیکھیے میڈیا میں یہ چیزیں مختلف ذرائع سے شائع ہوئی ہیں عزیر بلوچ کے بارے میں. عزیر بلوچ اور ان مجرمانہ کارروائیوں نے جو نقصان میرے صوبے کو پہنچایا، صوبے کا ہر شخص اس کا گواہ ہے.
क्यों कोई गिरफ्तारी अमल में नहीं आई, क्यों सूबे के होम मिनिस्टर को करार वाकई सजा नहीं दी गई इन 12-18 सालों में, बल्दिया फाइल फैक्ट्री की जीआईटी को क्यों भूलते हैं, 2012 का केस है। आज 8 साल बाद इस शहर के 250 मजलूम बेकसूर मजदूरों को जला के मारा गया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत में। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चीफ के ऊपर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीएम के ऊपर उन 250 मजदूरों का खून है, लेकिन बिल्कुल सन्नाटा, बिल्कुल खामोशी, क्योंकि गरीब का बेटा मरा, गरीब की बेटी वहां जल के मरी थी। उज़ैर बलोच की जीआईटी में सारे इंकशाफात क्या है कि बिलावल हाउस के गिर्द, क्लिफ्टन के गिर्द गरीब आम लोगों के, पाकिस्तान के शहरियों के मकानात को जबरदस्ती हत्याया गया। ये जीआईटी रिपोर्ट ये कहती है कि हमारे असले के जोर पे सियासी कार्रवाइयां हुई, हजारों असला डिफरेंट जगहों से खरीद के कोयटा के रास्ते कराची में लाया गया। ये कहती है उज़ैर बलोच की जीआईटी। उज़ैर बलोच ये जीआईटी कहती है कि फरियाल तालवी को, उवैस मुजफ्फर टप्पी को और शजील इनाम मेमन को क्या क्या मुहैया किया जाता था। जरदारी के पास ये 14 शुगर मिले कहाँ से छीनकर किसके ऊपर प्रेशराइज करके बनाई गई, ये कहती है ये जीआईटी। ये तमाम बातें तो जीआईटी ने 2016 में कही थी, ये 2016 में मुरतब हुई थी। इसको पब्लिक के लिए मांगने गए थे 2017 में अली जैदी साहब कोर्ट, 2020 में आप पे फैसला आए, 2016 में कोई तहरीक इंसाफ की ना हुकूमत थी ना उनकी परफॉर्मेंस की बात थी। आप अपने गुनाहों का आज आपको अवाम की कटहरे में ला रहे हैं, अवाम का अली जैदी, अवाम की पीटीआई आज आपको कटहरे में लेकर आ रही है अवाम की। ये वो आपके जराए में जो आपने सूबे के दुए कि आपने दिया क्या सूबे को, 12 साल से आपकी मुसलसल हुक्मरानी है, 88% सूबे में पीने का पानी नहीं है, 65 लाख बच्चे स्कूल से बाहर है। बजट देखा है पिछले साल का, टोटल बजट जितना इन्होंने ठीक है सित्रा साहबा हम एक बार तो फिर जीआईटी पे आते हैं। कल वफाकी वजीर अली जैदी साहब ने तो चीफ जस्टिस को अपील की है कि वो इस तमाम तर मामले का सो मोटो नोटिस लें, लेकिन आपकी वफाकी हुकूमत है, आप खुद ये जुडिशल इंक्वायरी इस पे क्यों नहीं करते कि जुडिशल इंक्वायरी हो जाएगी तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, और ये आपके अख्तियार में भी है। अच्छा साहब, हमारे तमाम ऑप्शन जेरे निगरानी है। अच्छा, हमने सबसे पहले चीफ जस्टिस साहब को रिक्वेस्ट कर सकती है ताकि बिल्कुल न्यूट्रल फोरम हो। अच्छा, पूरा मौका दिया जाएगा हर चीज का कि हम खड़े हैं जीआईटी के लिए कि अवाम के सामने सच आना चाहिए, वो गठजोड़ नहीं आना चाहिए जो पीपल्स पार्टी दिखाना चाह रही है। असल में उज़ैर बलोच एक हैंडलर है, हैंड किसके, हमें वो बेनकाब चाहिए, मुजरिमाना कार्रवाई किसकी, वो बेनकाब चाहिए। उज़ैर बलोच को इस्तेमाल करने वाले कौन है, वो बेनकाब चाहिए। कैसी बातें पीपल्स पार्टी कर रही है, आज से उज़ैर बलोच को नहीं जानती, फरियाल साहब उनको तोहफे देती फिर रही है। उज़ैर बलोच को पीस अवार्ड दिया इस हुकूमत ने, कितने आम बात नहीं होती है। बिहारी के सबसे बड़े गैंगस्टर को जिसने बेमाना कत्ल किए, गारत गरी बस्ता हर जराइम वहां पे जन्म दिया। बिहारी वो जगह थी कराची की जो बेनजीर शहीद साहबा के दौर में अपने प्लेयर्स, अपने फुटबॉल प्लेयर्स, अपने सिंगर्स के लिए मशहूर थी। ये जरदारी माफिया ने सिद्रा साहबा आप कराची में रहती हैं, आपको इस चीज़ का इल्म नहीं था कि उज़ैर बलोच का माजी में जितना भी जो भी किरदार रहा है, क्या आपको इस जीआईटी आने से पहले पता नहीं था कि उज़ैर बलोच के हालात इतने ऐसे हैं? मेरे भाई असद साहब, आप ये बताएं कि तहरीक इंसाफ ने कब उज़ैर बलोच की सपोर्ट की? तो आपने भी तो उसको पार्टी में शमूलियत की ऑफर की थी। आप इस जीआईटी में तो ये भी कहा गया है कि तहरीक इंसाफ ने भी इस कोशिश की कि वो उज़ैर बलोच को पार्टी में ले आए और उनकी सपोर्ट हासिल करें। जनाब, उज़ैर बलोच को आज तक क्रिमिनल चार्ज और ये सारी चीजों का जिम्मेदार कौन नहीं ठहरा रहा? क्या तहरीक इंसाफ नहीं ठहरा रही? तहरीक इंसाफ में तो फालतू की सियासी बातें शुरू की गई। आपने बुलाया था पार्टी में, अरे जी जनाब, आप देखते वो बंदा बोल क्या रहे, वो 20 साल से खिदमत गुजार किस कर रहे, वो किसके कहने पे कत्ल 194 तकरीबन 200 वो कत्ल है जिसका उसने इकरार किया है। उसकी पटारी में और क्या क्या रखा होगा जैसे पीपल्स पार्टी के लिए किया होगा, अभी तो वो नहीं खुला है उसका हल्किया बयान सामने। आप छोटी छोटी बातें, सियासी बातें की जा रही है कि पीटीआई वाले ये पीटीआई, ओ भाई आपकी जिम्मेदारी थी 2012 से लेकर आज तक की, आपके में आपने क्या देखा? ठीक है डॉक्टर शादिया साहिबा, सवाल ये है जो सिद्रा इमरान साहिबा ने भी सवाल उठाया कि जीआईटी में लेट क्यों की गई, ये आपने पब्लिश करने में आखिर डिले क्यों की? क्या मसाइल थे आपको? अगर पहले ये पब्लिश कर देती तो ये मसला ही नहीं होता। ये तमाम तर मसले जब ही हुए हैं जब आपकी हुकूमत ने इसको डिले किया है।
دیکھیں اسد صاحب، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ بھی ایک اینکر ہیں، اور اینکر جو ہوتے ہیں ہمیشہ ریسرچ کرنے کے بعد ہی کوئی پروگرام یا کوئی چیز پہ ڈسکشن کرتے ہیں۔ جی اگر میں غلط نہیں ہوں تو میرے خیال میں آپ کو بھی پتا ہوگا کہ عمران خان نیازی صاحب کے اوپر بھی ATC کا ایک کیس بنا ہوا ہے، دہشت گردی کا کیس بنا ہوا ہے۔ تو کیا وہ بندہ وزیر اعظم بن سکتا ہے؟ دوسری بات یہ ہے کہ 2016 جو ہے وہ تو لیبل ہی GIT کا سال تھا، ٹھیک ہے نا، اس میں تو بہت زیادہ GITs بنی تھی، تو کیا ساری یہ ایک پبلک ڈاکیومنٹ نہیں ہوتا ہے، یہ بہت اس طرح سے ہوتا ہے کہ اگر کورٹ کی طرف سے آرڈر آتا ہے تو اس کو ہم پبلک کر دیتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ PTI والوں کو میں صرف یہ کہوں گی کہ وہ انتشار پھیلانے کے علاوہ اور کچھ نہیں کر سکتے ہیں۔ اگر یہ بات کر رہی ہیں شوگر ملز کی اور بلاول ہاؤس کے سراؤنڈنگز میں بنگلوز کی، تو میرے خیال میں ان دنوں میں جو چیف جسٹس تھے وہ تو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ سو موٹو لیتے تھے، تو کیوں نہیں انہوں نے ان کو خط لکھ کے بولا؟ اور ان کو یہ بھی پوچھنا چاہیے تھا کہ 12 مئی پہ جو لوگ شہید ہوئے ہیں اس میں آدھے سے زیادہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ تھے، تو ان کے لیے بھی یہ تھوڑی سی آواز اٹھاتے۔ انہوں نے کیوں نہیں آواز اٹھائی وہاں پہ ایوان میں؟ اور جن جن لوگوں کے بار بار یہ عزیر بلوچ اور عزیر بلوچ کی بات کر رہے ہیں، میں صرف چند نام ان کی پارٹی کے ہی لوگوں کے نام لوں گی جو ان کے لیے ہی ان کی پارٹی میں رہتے ہوئے اور پھر اب جو بات کر رہے ہیں کیا وہ بات غلط کہہ رہے ہیں یا یہ لوگ غلط ہیں، جن میں جسٹس وجی الدین ہیں، اکبر ایس بابر صاحب ہیں، اور ان کی ایک ایکس MNA ہیں عائشہ گلالئی، اور جاوید ہاشمی صاحب ہیں، اور ان کے علاوہ جو سب سے ان کے نیازی صاحب کے بہت قریبی رہی ہیں، جن کو وہ مادر ملت دوم کا نام دے رہے تھے، ریحام خان صاحبہ، تو کیا وہ جو انہوں نے باتیں کی ہیں وہ صادق امین کے اوپر پوری اترتی ہیں؟ دوسری بات انہوں نے بات کی ہے، بہت زیادہ ان کو دکھ ہے بلدیہ ٹاؤن کے سانے کا، ہمیں بہت افسوس ہے ان لوگوں کے ساتھ، ان گھروں کی جن کے ساتھ یہ چیزیں ہوئی ہیں۔ اگر ابھی بھی اگر کسی کے گھر سے ایک جنازہ اٹھتا ہے تو وہ پوری فیملی کا جنازہ ہوتا ہے، ایک بندے کا جنازہ نہیں ہوتا ہے، تو ہم اس چیز کو کیسے بھول سکتے ہیں؟ لیکن وہ لوگ ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے الائز ہیں، اور یہ بات کر رہی ہیں ثانیہ بلدیہ ٹاؤن کی یا GIT کی، تو مجھے یہ بتا دیں کہ ثانیہ ساہیوال پہ ان کے ایک وزیر جو ان دنوں میں انٹیریئر منسٹر تھے، انہوں نے قسم کھائی تھی اللہ کے نام کے نیچے کھڑے ہو کر کہ جان اللہ کو دیں گے اور ہم ثانیہ ساہیوال کے، میری بات کمپلیٹ ہونے دیں، ثانیہ ساہیوال کے لوگوں کو انصاف دلوائیں گے۔ یہ انصاف ہوا کہ وہ سارے لوگ چھوٹ گئے، اور ان کے ہی اسی انٹیریئر منسٹر کے بھتیجے کا ڈرگ سمگلنگ میں نام آیا تو وہ اس پہ کوئی کیس نہیں بنا۔ اور جو یہ بات کر رہی ہے گٹھ جوڑ کی، تو نیب نیازی گٹھ جوڑ ہے، جو کیونکہ جیسے ہی نیب کی ہوائیں ان کی طرف آنے لگتی ہیں تو فوراً کوئی نہ کوئی ہم ایک مرتبہ پھر JIT پہ آتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحبہ اساں ایک تو وہ بھی JIT تے تا تھوڑی سی میں ان کو تھوڑا سا میں ان کو تسلی دے دوں نا، کیونکہ یہ کنٹینر سے نیچے اتر نہیں رہے نا، تو اس لیے میں ان کو تھوڑی سی تسلی دے دوں کہ جو گٹھ جوڑ کی آپ باتیں کر رہی ہیں نا، تو نیب نیازی گٹھ جوڑ ہے۔ جیسے ہی نیب کے چیئرمین بات کرتے ہیں نا کہ ہواؤں کا رخ بدلنے والا ہے، فوراً سے ان کی ویڈیوز آ جاتی ہیں اور پھر وہ خاموش ہو جاتے ہیں، اور پھر وہ ساری چیزیں جو ہے اپوزیشن کی طرف آ جاتی ہیں۔ تو اگر آپ نے کوئی اکاؤنٹیبلٹی کرنی ہے تو اکراس دا بورڈ کریں، صرف آپ نے الزام تراشی نہیں کرنی ہے، آپ نے پروف کرنا ہے اس چیز کو۔ اگر آپ کے اندر اتنی ہمت ہے تو چیخنے چلانے کے بجائے آپ آئیں اور آ کر پروف کریں۔ ٹھیک ڈاکٹر صاحبہ، اگر آپ سمجھتی ہیں کہ آپ کی پارٹی کے کسی بھی لیڈر کے JIT میں نام نہیں ہے تو پھر آپ نے ڈیلے کیا۔ حقیقت یہ ہے کہ 2017 میں یہ JIT آئی تھی، آپ تو پبلش کر ہی نہیں کر پا رہی تھی، تو علی زیدی صاحب کو عدالت میں جانا پڑا اور پھر عدالت نے یہ فیصلہ کیا کہ پبلش ہونی چاہیے۔ آج تو CM نے یہ قبول کیا ہے کہ ہمارے اوپر سیاسی پریشر تھا جس کی وجہ سے ہم نے یہ ڈیلے کیا، اور اب ہم نے یہ پبلش کیا۔ ٹھیک ہے، میں آپ کی بات سمجھ گیا۔ اسد صاحب مجھے یہ بتائیے، کیا سندھ ہائی کورٹ میں یہ چیز، یہ ڈاکیومنٹ نہیں گیا تھا سیل؟ کیا سندھ ہائی کورٹ نے یہ چیز نہیں دیکھی تھی؟ میرے خیال میں یہ وہاں پہ گئی تھی۔ اگر وہاں پہ گئی تھی، نہیں دیکھیں میری بات سنیں، اگر سندھ ہائی کورٹ اس وقت ہمیں بول دیتی تو یہ پبلک ہو جاتی۔ اب جب یہ آرڈر آیا ہے تو وہ چیز آ گئی ہے، لیکن وہ چیز اگر آئی بھی ہے تو آپ دیکھیں اس میں کسی بھی لیڈر، جو باتیں علی زیدی صاحب نے فلور آف دا ہاؤس اللہ کے ناموں کے نیچے اللہ کی قسم کھا کے جو انہوں نے بات کی ہے، کیا وہ پروف کر سکتے ہیں؟ کیونکہ اب تو وہ پبلک ڈاکیومنٹ ہے، آپ کے سامنے ہیں، آپ نے بھی پڑھا ہوگا۔ ٹھیک ہے تو یہ کیا وہ پروف کر سکتے ہیں اس چیز کو؟
ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحبہ آپ ہمارے ساتھ رہیے گا اور سدرا عمران صاحبہ آپ بھی ہمارے ساتھ رہیے گا. یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک اور بریک کے بعد دوبارہ پروگرام میں حاضر ہوں. پروگرام ٹائم لائن میں ایک دفعہ بھی رواں کے بھلی کار وقفے خاک بھی اساں ॻाल्हाए रहिया हुआसीं JIT जे हवाले सां जेको वॾे वज़ीर जी स्टेटमेंट आई आहे जंहिंमें उन्हनि चयो आहे त वफ़ाक़ी वज़ीर अली ज़ैदी जी गैर ज़िम्मेवारी इहो साबित थी करे त हू मुलज़िमनि खे फ़ाइदो ॾियणु चाहे थो पियो. इन खां अवां वक़फ़े खां अॻु में डॉक्टर शाज़िया सुमरो जेका पीपल्स पार्टी जेको हाणे उनजो मौक़िफ़ ॿुधो ऐं उन सां गॾोगॾु असां सां प्रोग्राम में शरीक आहिनि सिदरा इमरान पाण PTI जी अॻुवाण आहिनि. सिदरा इमरान साहिबा, डॉक्टर शाज़िया कह रही हैं कि आप बल्दिया फैक्ट्री का तो जिक्र कर रही हैं, उसमें मज़दूरों को जिस तरह से जलाया गया, लेकिन उस फैक्ट्री में जो मेन पार्टी थी वो तो आज आपकी इत्तेहादी हैं, आपने उनको अपने साथ बिठाया हुआ है. 2012 में जब वो बेगुनाह लोगों को जलाया गया और उसके बाद जब JIT आई तो हुक्मरान पार्टी के इत्तेहादी वही लोग थे. हम वो पार्टी हैं जिसने उस MQM को किया जिससे ये एलिमेंट अलग हो चुका है, लेकिन आपने इन्हीं नामों को बिठाया हुआ था. ये आपकी अलायंसेस रहे हैं, आपके और इनके दरमियान अजलक और तो आमों के तोहफों के तबादले हुए हैं. ये तो पीपल्स पार्टी हुक्मरान जमाते. देखिए, पीपल्स पार्टी सिंध में ऑपोजिशन नहीं है जो सिर्फ बात करे, निशानदही करे. पीपल्स पार्टी के पास वोट है, जिम्मेदारी है, अख्तियार है सूबे के निजाम को ठीक करने का. कैसे आपने आज 8 साल के बावजूद उन बेगुनाह लोगों के साथ जो हुआ सबने देखा. क्यों भट्टा माफिया को आपने कराची शहर में फलने दिया? क्यों दहशत गर्दों की इतनी दहशत का राज आपने कराची शहर में होने दिया कि ताजर बरादरी बेइंतहा परेशान. आपको पता है कितना फ्लाइट ऑफ कैपिटल हुआ है सिंध से पंजाब और दूसरे ममालिक की जानिब, सिर्फ इस वजह से कि सूबे सिंध के अंदर अमन कायम नहीं हो रहा था. ये सब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुक्मरानी के नीचे हुआ है. ये इनकी सियासत का, इनकी हुकूमत का वो मकरू चेहरा है जो आज JIT की बदौलत सामने आया है. इनको शर्म आनी चाहिए, अपनी नाकामी तस्लीम करनी चाहिए और कोर्स करेक्शन करनी चाहिए. हर इनका मिनिस्टर मुलव्वस नजर आता है JIT की बदौलत. अच्छा. आप कोई JIT उठाएं, इनका हर लीडर, हर मिनिस्टर की करप्शन स्टोरीज है. स्पीकर आगा साज दुरानी का नाम, उसका अपना ये उवैस मुजफ्फर टप्पी, शर्जील मेमन, फरियाल तालपूत, किसका नाम नहीं. इनके MP सानिया नियाज, हर अहम बंदे का नाम, चाहे उदय बलोच की JIT हो, निसार मुरई. सिदरा इमरान साहिबा, एक और बंदा भी है जिसका नाम है जुल्फकार मिर्जा. इस JIT में एक और बंदे का नाम है जिसका नाम है जुल्फकार मिर्जा, और जुल्फकार मिर्जा आजकल आपका इत्तेहादी है. देखिए असद साहब, ये वही जुल्फकार मिर्जा हैं. जब ये जराइम हो रहे थे ना तो वो सूबा सिंध पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत के होम मिनिस्टर थे. ठीक है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर नहीं थे, आपके होम मिनिस्टर थे. 2016 में जब ये JIT सामने आई है ना तो आपकी हुक्मरानी थी, पीपल्स पार्टी का CM था. आज भी पीपल्स पार्टी का CM है. क्यों एक्शन नहीं लेते? ये JIT पब्लिश किसने की है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्रेडिट लेती है ना कि हमने तीनों JIT वेबसाइट पे डाली. एक तो आपने देर से डाली, आपने छुपाने की भरपूर कोशिश की. आपने क्या किया? जो आज आपके सियासी मुखालफीन है उनके नाम अपने कर दी चढ़ाओ ऊपर, और जो पीपल्स पार्टी के कारिंदे असल मुजरमान JIT से आपने कहा जी हमारी हुकूमत है, इधर छुपाओ. ये तारीख में पहली दफा हुआ है कि आपने JIT पब्लिक की और आपने पूरी वेबसाइट डाउन कर दी अगले 15 मिनट में. पीपल्स पार्टी की हर दर्जा कोशिश है JIT के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के क्राइम्स को, उनकी गलत कामों को, उनकी दहशतगर्दी को छुपाने की. जिस तरह आवाम को सिदरा साहिबा देखिए, सिदरा साहिबा आपका भी पूरा जोर उज़ैर बलोच पे है ना. उज़ैर बलोच ने जो कराची में किया, लेकिन उज़ैर बलोच जिसकी छांव तले पलता रहा, जिसने खुद कहा कि मैंने लाखों हथियार दिए हैं, वो तो जुल्फकार मिर्जा था, और जुल्फकार मिर्जा आज भी आपके साथ है. आप जुल्फकार मिर्जा के इस एक्ट को भी तो कंडेम करें. अच्छा साहब, मैं पाकिस्तान के अवाम के साथ जिस शख्स ने ज्यादती की, जिस शख्स ने पाकिस्तान के अवाम को लूटा, चाहे फाइनेंशियली चाहे मॉरली, जिस शख्स ने पाकिस्तान के मजलूम लोगों पर तशद्दुद किया, हत्याखोरी की, उनकी जानों से खेला, मैं हर किसी को कंडेम करती हूँ. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हर शख्स हर जालिम को कंडेम करता है, लेकिन जिम्मेदारी आपकी हुकूमत, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत के चार्ज करें. क्यों बैठे हुए चूड़ियां पहनकर? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बोला है कि आप इनको चार्ज कर सकते और इनको नहीं कर सकते? या आप अब अपनी जिम्मेदारी का सहरा उठाएं, आप दिखाएं अवाम को कि आप जिम्मेदार हुकूमत है. आपने 12 साल की अपनी नाकामी अवाम देख रही है. एक हद होती है हर चीज की. ये कहना छोड़ दे. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो 2018 में आई है, 2016 में JIT पब्लिक हुई. 2016 से 2018 तक क्यों गिरफ्तारियां नहीं हुई? क्यों आपने कंडेम नहीं किया? क्यों आपने अवाम के आगे कटहरे में नहीं खड़ा किया? क्योंकि आपके
जाती हैं, आपकी गठजोड़े मुजरिमों के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो किसी को प्रोटेक्ट नहीं करती। ठीक है डॉक्टर शाज़िया साहिबा, सिद्रा इमरान साहिबा चए पई त इन्हनि जी मुलज़िमनि सां जेका गठजोड़ आहे सिंध हुकूमत जी पीपल्स पार्टी जी, उन करे इहो डिले पियो थिए, न त JIT त 2016 में अची चुकी, हिन वक्त ताईं गिरफ़्तारी छो न आहिनि थियूं? देखिए ऐसे सबसे पहली बात तो ये है कि जिनको इन्होंने कातिल कहा वो अब नफीस लोग बन गए हैं, जो इनके साथ इत्तेहादी बन के बैठे हैं। जो डाकू थे अब वो पंजाब असेंबली के स्पीकर हैं, जिनको ये चपड़ासी नहीं रखना चाहते थे वो रेलवे मिनिस्टर हैं, और डॉक्टर जुल्फकार मिर्जा जिनका ये नाम नहीं लेना चाह रही हैं, उनकी मिसेज जो हैं वो फेडरल मिनिस्टर बनी हुई बैठी हुई हैं। और दूसरी बात ये है कि इनकी एक, अगर मैं गलत नहीं हूँ, अगर मैं गलत हूँ तो प्लीज मुझे करेक्ट कर दीजिएगा, कि PTI की लेडीज विंग की प्रेसिडेंट थी मिसेस शाहिदा हुसैन, उनके कातिल भी इन्होंने MQM को बनाया था, तो उसके केस को इन्होंने फॉलो क्यों नहीं किया, वहां पे ये चुप क्यों बैठे हुए हैं? और दूसरा KPK में एक BRT इनसे नहीं बनी, और सिंध के गवर्नेंस पे ये बात कर रहे हैं। KPK में एक इन्होंने अच्छा अस्पताल नहीं बनाया। कोरोना के आने के बाद सबसे पहले 80 डॉक्टर जो कोरोना से इन्फेक्टेड हुए मुल्तान निश्तर हॉस्पिटल में हुए। इनके चीफ मिनिस्टर पंजाब अपने लोगों से ये पूछते हैं कि कोरोना काटता कैसे है। भाई आप देखें, ये चीजें अगर आप गवर्नेंस की बात करेंगे ना, तो गवर्नेंस फिर हम आपको खोल के पंजाब की भी दिखा सकते हैं, हम आपको खोल के इस्लामाबाद की भी दिखा सकते हैं, और फिर KPK की भी दिखा सकते हैं। बेहतर यही होगा कि आप जो है ना अपनी परफॉर्मेंस पे ध्यान दें। जो आप प्राइम मिनिस्टर ऑफ PTI बन के बैठे हैं, बेहतर यही होगा कि आप प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बन के बैठें। आपने कश्मीर का सौदा किया है, आपने कश्मीरियों को अकेला छोड़ा है। आधा घंटा जुम्मे के दिन बाहर खड़े होने का कौन सा तरीका होता है कि आप साथ दे रहे हैं? नहीं डॉक्टर शाहिदा साहब, सवाल ये है कि ये JIT तो अब पब्लिश हुई है, सवाल ये है कि ये JIT तो अब पब्लिश हुई है, लेकिन ये क्राइम तो बहुत पहले का हो चुका है ना। बल्दिया फैक्ट्री जा के मुलज़िम हुआ, उहे गिरफ़्तार न थिया, उहे किथे आहिनि का ख़बर कोन्हे। हिकु गिरफ़्तार आहे जेको बोले, ॿियो हिकु वॾी लाइन लॻल आहे JIT में, जिन जा नाला आहिनि उहे त हिन वक़्त ताईं वाक़ई नज़र पे अचे पियो त गिरफ़्तार न आहिनि सिवाय उज़ैर खां। देखिए असद, सबसे पहली बात तो ये है कि जिन इदारों ने इस पे पूरी JIT बनाई, जिन्होंने इंक्वायरी की, जिन्होंने ये सारी रिपोर्ट बनाई जी, और अब एक्शन लेना जो है वो उन इदारों का भी काम है, ठीक है। जब उन्होंने ये रिपोर्ट की है तो उसके बाद ये एक्शन होना चाहिए, हम भी ये कहते हैं, और जो भी इन्वॉल्व हैं उनके खिलाफ एक्शन होना चाहिए, चाहे वो किसी के इत्तेहादी हैं, किसी के दुश्मन हैं या अपोजिशन में हैं। तो अगर आप एक्शन लेना चाहते हैं तो अक्रॉस द बोर्ड लें, ये नहीं कि आपने सिर्फ अपोजिशन को ही टारगेट करना है। दैट मीन्स कि आपने अगर जो नाम लिए हैं, जो अपोजिशन के नाम हैं, ना भी हैं वो JIT में, लेकिन आपने फ्लोर ऑफ द हाउस वो नाम ले लिए, लेकिन आप प्रूफ करें उसको। सबसे पहली बात है आप उन नामों को प्रूफ करें, लेकिन जो नाम इस वक्त डॉक्टर जुल्फिकार मिर्जा का JIT में है, सबसे पहले उनसे इंक्वायरी शुरू होनी चाहिए। पहले तो आप वहां से इंक्वायरी शुरू करें, फिर पता चलेगा कि कौन कहाँ किस तरह से इन्वॉल्व है। वो तो सिद्रा इमरान साहबा कह रही है कि वो तहरीक इंसाफ की हुकूमत अब सोच रही है कि उस पर जुडिशियल इंक्वायरी का ऑप्शन है हमारे पास, कि हम जुडिशियल इंक्वायरी इस पर खुद करेंगे। देखें, जुडिशियल इंक्वायरी मेरे ख्याल में सिर्फ ये एक JIT पे नहीं होनी चाहिए, इस JIT पे नहीं होनी चाहिए, जुडिशियल इंक्वायरी होनी चाहिए। जो पायलट और PIA के साथ जो किया गया उस पर भी होनी चाहिए, जो शुगर कमीशन पे बनी थी रिपोर्ट आई है उस पे भी जुडिशियल इंक्वायरी होनी चाहिए, BRT पे भी जुडिशियल इंक्वायरी होनी चाहिए, मालम जब्बा केस में भी होनी चाहिए, तमाम पे होनी चाहिए, लेकिन ये JIT का मामला तो हमें पहले तो JIT पे होने दें। देखिए ये फिर बात आ जाती है कि आपने सिर्फ अपोजिशन को ही टारगेट करना है या फिर सिंध को टारगेट करना है, क्योंकि सिंध काम करके दिखा रही है, तो आपकी वो परफॉर्मेंस नहीं है जो सिंध हुकूमत की है। आप लोगों को इनसिक्योरिटी है कि आपके पास फेडरल गवर्नमेंट होने के बावजूद आप कोई परफॉर्मेंस नहीं दिखा सके, तो रोना तो आपका ये होता है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में बैठ के रो रहे होते हैं कि अपोजिशन बैठी हुई है तो मैं बात कैसे करूंगा। फिर एक बंदा आता है, आके अपोजिशन के खिलाफ बातें करता है, अपोजिशन को वॉकआउट करने पे मजबूर करता है, फिर प्राइम मिनिस्टर साहब आते हैं, वो आकर अपनी बात करते हैं। अगर उनके अंदर इतनी जुर्रत है, इतनी उनके अंदर हिम्मत है, तो आके अपोजिशन का सामना करें, अपोजिशन को साथ बिठाएं, अपोजिशन के साथ मिल के काम करें।
چھپ کے کیوں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اندر. ٹھیک ہے, تو آپ کا کہنے کا مطلب ہے کہ یہ سب کچھ اس لیے ہو رہا ہے کہ اپوزیشن کو ہٹ کرنا ہے. بالکل, یہ اپوزیشن کو ٹارگٹ کرنا ہے سمپلی, اور سندھ گورنمنٹ کو ٹارگٹ کرنا ہے. اگر گورننس کی بات ہے تو پھر پنجاب کی گورننس کو بھی سامنے لائیں, کے پی گورننس کو بھی سامنے لائیں, اور بلوچستان کی گورننس کو بھی سامنے لائیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اور اگر بات کرنی ہے, اگر جوڈیشل انکوائری ہونی ہے تو پھر فارن فنڈنگ کیس پہ بھی ہو, مالم جبا پہ بھی ہو, اور جتنے بھی ان کے کیسز ہیں, بی آر ٹی کیس سب سے پہلے ہونی چاہیے. جو 27 ڈاکٹر شازیہ صاحبہ, اگر جے آئی ٹی پہ جوڈیشل انکوائری بنتی ہے تو آپ اس کو سپورٹ کریں گی ان 3 جے آئی ٹیز پہ؟ دیکھیں, ہم نے پہلے بھی یہی کہا ہے کہ جو بھی اس پہ ایکشن ہوگا, ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں. ان کی طرح یو ٹرن نہیں لیتے ہیں ہم لوگ. ٹھیک ہے, یا کنٹینر پہ کھڑے ہو کر ایک بات کریں گے اور پھر وہی بات جو ہے اسمبلی میں پہنچ کے ہم بھول جائیں گے, ایسا نہیں ہے. ٹھیک ہے. سدرا عمران صاحبہ, ڈاکٹر شازیہ تو کہہ رہی ہیں کہ جوڈیشل انکوائری بھلے ہونی چاہیے, ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. اور دوسرا, یہ سب کچھ اس لیے ہو رہا ہے کہ اپوزیشن کو ہٹ کرنا ہے, سندھ حکومت کو ہٹ کرنا ہے, پیپلز پارٹی کو ہٹ کرنا ہے. سمجھ نہیں آتا کہ پاکستان پیپلز پارٹی والے کیا مزے کا خیز بیانات دے رہے ہیں. یہ جی آئی ٹی 2016 میں آئی. 2016 میں پاکستان تحریک انصاف کی نہ مقامی حکومت تھی, نہ صوبائی حکومت, نہ وفاقی حکومت سندھ میں, ٹھیک ہے, نہ پاکستان کی وفاقی حکومت تھی. تو ہمیں کون سی چیز چھپانی تھی؟ آج 2020 کا وقت تو ان کی نااہلی لائیے. یہ 2016 میں پبلش کرتے, یہ 2016 میں گرفتاریاں کرتے, تو نہ تحریک انصاف کی حکومت کو ضرورت ہوتی ہے اس رپورٹ یا کسی بھی اس طرح کی رپورٹ کا سہارا لینے کی, اپنی کارکردگی چھپانے کے لیے. تو بھائی جان, انہوں نے کیوں نہیں 2016 میں پبلک کی؟ یہ کیونکہ یہ جرائم چھپانے تھے. جن اداروں کو ایکشن لینے کی بات کی جا رہی ہے, جن اداروں کو ایکشن لینے کی بات کی جا رہی ہے, وہ ادارے جی آئی ٹی رپورٹ میں کیا لکھتے ہیں؟ وہ لکھتے ہیں کہ فریال سالپور, قادر پٹیل, یوسف بلوچ, شرجیل میمن, اویس مظفر تپی, ڈاکٹر نثار مرائی, یہ وہ لوگ ہیں جو عزیر بلوچ اور مختلف گینگسٹرز کے تھرو یہ سارے کام کروا رہے تھے. یہ جی آئی ٹی رپورٹ کہتی ہے ان کے اوپر کیسز کریں. یہ جی آئی ٹی رپورٹ کہتی ہے ان کو اریسٹ کر کے ان کی اور ڈیٹیل انویسٹیگیشن کریں. یہ کب کا؟ 2016 میں. تحریک انصاف کا وزیر اعظم نہیں تھا, کیوں نہیں کیا سندھ حکومت نے؟ آج سے بولے کہ یہ بھی کرے, یہ بھی کرے. بھائی جان, یہ سندھ حکومت نے کرنا تھا. سندھ حکومت 12 سال سے پاکستان پیپلز پارٹی کی ہے. مجرم بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے, سرکار بھی پیپلز پارٹی کی, قاتل بھی پاکستان پیپلز پارٹی, رونے والی بھی پاکستان پیپلز پارٹی. یہ ہم نہیں کہہ رہے, یہ 2016 میں جی آئی ٹی کہہ رہی ہے. جب تحریک انصاف ایوان میں نہیں تھی, جب تحریک انصاف کا پرائم منسٹر نہیں تھا. آج یہ باتیں آپ مجھے بتائیں کہ بلدیہ فیکٹری کی جی آئی ٹی کے ہر چیز سے یہ ایگری ہیں, لیکن عزیر بلوچ کی جی آئی ٹی سے ہر چیز سے منحرف ہیں. یہ کس طرح کی لاجک ہے؟ یہ کون سا نیا سائنسی فارمولا ہے؟ صوبے کا آپ کا اپنا وزیر اعلیٰ خود کہتا ہے کہ ہماری سیاسی نااہلی رہی ہے کہ ہم نے اس میں دیر کی. آپ کو تو خیال کرنا چاہیے کہ آپ نے عوام کے ساتھ کیا کیا ہے. تو عمران خان بہت برا, پی ٹی آئی کی حکومت بہت بری, لیکن 2016 میں یہ جی آئی ٹی جو کہہ رہی تھی یہ ساری پاکستان پیپلز پارٹی کے گرد گھومتی ہے. اس میں عمران خان کا, تحریک انصاف کا کوئی کردار نہیں ہے. تحریک انصاف تو وہ ہے جو سامنے لائی ہے, جو عوام کو دکھا رہی ہے, جو ہر ٹی وی چینل پرچہ کھول رہے ہیں. آپ بولیں پیپلز پارٹی کے لوگوں سے کہ جو پیج چاہے چوز کر آپ کھول کے پڑھ لیں, اس میں کیا لکھا ہے. میں چیلنج کرتی ہوں, جو پیج چاہے کھول کے دیکھ لیں, ہر پیج میں ان کی کرتوت واضح ہیں. ٹھیک ہے, لیکن یہ آپ کو پروف کرنا پڑے گا کہ آپ کے پاس جو جے آئی ٹی ہے وہ ریئل جے آئی ٹی ہے, اور سندھ حکومت کو یہ پروف کرنا پڑے گا کہ انہوں نے ٹیمپرنگ نہیں کی ہے. لیکن عوام کے مسائل سدرا صاحبہ, اسد صاحب, ہم تو اعلان کر چکے ہیں, ہم حاضر ہیں. سب سے بڑی اعلیٰ عدلیہ سوموٹو لے, ہم حاضر ہیں. یہ حاضر نہیں ہے, ٹھیک ہے, لیکن اعلان کریں, یہ مانگ رہے ہیں. یہ جو جے آئی ٹیز ہیں ان کا براہ راست تعلق کراچی سے ہے, اور کراچی کے لوگ ان دنوں برسات تو ہے ہی ہے, لیکن کے ای کے عذاب سے جو ہے, کراچی الیکٹریسٹی کے عذاب سے نہیں نکلے. لائٹ گم ہے, 18 گھنٹے لائٹ گم ہے. کراچی الیکٹریسٹی تو آپ کے ماتحت ہے سدرا صاحبہ. پھر یہ کیا بات ہے کہ ادارے آپ کے ماننے کو تیار نہیں ہیں, اور آپ کے خود وزراء کہہ رہے ہیں کہ اب جو کراچی سے ہمارا کوئی لین دین نہیں ہے. کل عامر لیاقت نے یہ بات کی ہے کہ عمر ایوب کہہ رہے ہیں کہ کراچی سے ہمارا کوئی لین دین نہیں ہے. صاحب, کراچی کا وہ المیہ ہے, 12 سال سے پاکستان پیپلز پارٹی کی حکمرانی. کراچی وہ شہر جو صوبے کا 90% ریونیو دیتا ہے, پلٹ کے اس کو کیا دیا جاتا ہے کہ مانسون کی وارننگ, اربن فلڈنگ کی وارننگ ہونے کے باوجود پاکستان پیپلز پارٹی نالے صاف کرانے میں ناکام ہوئی ہے. ورلڈ بینک نے $8 ملین ان کو امداد دی نالے صاف کرنے کے لیے. یہ ہے ان کی پرفارمنس. شرم آنی چاہیے اس حکومت کو جو نالے اپنے بلبوتے پہ صاف نہیں کر سکتی. ورلڈ بینک سے امداد لی, تب بھی صاف کی. کراچی میں 40 منٹ بارش ہوئی. کل کراچی کی روڈوں پہ پانی کھڑا تھا, اس وقت پھر بارش ہو رہی ہے. یہ الیکٹرک کا جو مدعا
होता है वो ये है कि के इलेक्ट्रिक को जो ट्रांसमिशन देनी है कराची को वो नहीं दे रही। केई की तमाम रिपोर्ट्स ऑन रिकॉर्ड मीडिया पे आ गया, वो कहते थे सिर्फ हुकूमत हमें ट्रांसफार्मर बढ़ाने के लिए जगह नहीं देती। हमारी कई सौ एप्लीकेशन एक्सपेंशन की पेंडिंग है सिंध हुकूमत के पास। कि क्या सियासी कराची को कमजोर किया जा रहा है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सियासी साजिश कर रही है कराची के खिलाफ। लेकिन सिद्रा साहिबा ये तो सिर्फ सिद्रा साहिबा ये जो लाइट का लोड शेडिंग का मसला है ये सिर्फ कराची का नहीं, ये तो तमाम सिंध का मसला है। ये कराची से लेके कश्मीर तक पूरी सिंध इस अजाब में है कि कोई भी इदारा, और ये तब ना हेस को ना सेब को कोई भी इदारा काम नहीं कर रहा। और इन दिनों जब गर्मी का एक तरफ अजाब है, 50 टेम्परेचर पे 50 टेम्परेचर तक उसकी शिद्दत महसूस की जा रही है, ऊपर 18 घंटे नहीं है। ये तमाम तर इदारे तो आपके मातहत हैं, वफाकी हुकूमत के मातहत हैं, सिंध हुकूमत के मातहत तो नहीं है। तो आप इनसे पूछें कि आखिर क्यों इनकी परफॉर्मेंस इतनी डम है। पाकिस्तान में पहली दफा ये भी देखा जा रहा है कि वफाकी हुकूमत से डिमांड करने के लिए पाकिस्तान पीटीआई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियन सरापा एहतजाज हैं। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियन हैं जिन्होंने नेपरा से डिमांड की लोड शेडिंग पर पब्लिक हियरिंग की, जो 10 जुलाई को स्केड्यूल हो चुकी है। देखिए हम जो है ना, ये वो मसाइल है सूबे में, ये वो सूबा है जिसके साथ हमेशा ज्यादती की गई। सूबाई हुकूमत ये आपका एहतजाज देखिए उसका हाल क्या है। हर जगह ट्रांसमिशन लॉसेस हैं, हर जगह आपको कैपेसिटी के इश्यूज है। क्या डेवलपमेंट की है? क्या बात करते 12 साल की हुक्मरानी के? पानी आप नहीं दे रहे, स्कूल आप नहीं दे रहे, अस्पताल आपके बुरे हाल में, बिजली आपकी कोऑर्डिनेशन नहीं हो रही, गैस आप प्रोवाइड नहीं करें। भाई आप ठीक है, लेकिन आप कह रही हैं कि इस तमाम तर मसाइल का जिम्मेदार भी पीपल्स पार्टी और सिंध हुकूमत है। नहीं, मैं ये कह रही हूँ कि वो तमाम मसाइल जो सूबे के राइट ऑफ वे से जुड़े हुए, चाहे कराची इलेक्ट्रिक का मसला हो, चाहे सुई सदन गैस का मसला हो। सर्दियों में हमने देखा कि सिंध के लोग गैस की लोड शेडिंग से परेशान थे क्योंकि प्रोजेक्ट पेंडिंग है, ये राइट ऑफ वे नहीं, ठीक है। डॉक्टर शाजिया साहिबा, आपने सुना कि कराची इलेक्ट्रिसिटी का जो मैनेजमेंट है वो जो इनकी कम्युनिकेशन सही नहीं हो रही, इस वजह से मामला जन्म ले रहे हैं। देखिए असद, सबसे पहली बात तो ये है कि जिस तरह से ये साहिबा बात कर रही हैं, मुझे लग रहा है कि ये स्टिल अभी तक कंटेनर पे ही बैठी हुई हैं। दूसरी बात ये है कि अगर इनको इतना ही वो हो रहा है दुख है, तो मैं इनको लेके जाती हूँ केपी में, मैं इनको अपनी तरफ से विजिट करवा देती हूँ कि केपी में क्या हालात हैं, केपी में किस तरह से बिजली की ट्रांसमिशन हो रही है, केपी के हॉस्पिटल्स में क्या हालात हैं, पंजाब के हालात क्या हैं, इस्लामाबाद के हालात क्या हैं। तो मैं अगर ये कहें तो मैं इनको प्रूफ तक दे सकती हूँ। ठीक है, टेस्टिंग कैपेसिटी क्या है, और ये लोग पे बात करें। रोना पीटना हमने बहुत देखा, पीपल्स पार्टी का काम ही दिन रात रोना है। वो दिन रात ही इमरान नामा लेके रोती रहती है, ये रोते रहेंगे, रोते रोते यहाँ पहुँच गए। देखिए सिद्रा साहिबा, आपने बहुत रो लिया, सिद्रा साहिबा आपने बहुत रो लिया, थोड़ा सा सुन लें, थोड़ी सी हिम्मत और जुर्रत पैदा करें। आपके लीडर में तो नहीं है, आप ही सुन लें, आपके लीडर में तो नहीं है। सिद्रा साहिबा, आप देखें, आप अपनी बारी पे बात कीजिएगा ना। आप सिद्रा साहिबा, डॉक्टर शाजिया को बात करने दें, आप अपनी बारी पे बात कीजिए। ये जुमले ठीक करें, ये मत बोले कि कहाँ कौन बैठा हुआ है, ये बोलेंगी तो ये सुनेंगी। सिद्रा साहिबा, मैं आऊंगा, मैं आपको बोलने का टाइम दूंगा। मैं आपकी तरफ आ रहा हूँ। डॉक्टर शाजिया को उनका मौकिफ देने दें। आप उनको पहले ये कहें कि ये अपनी बात को वो सही करें, ये मुझे ठीक है, नो पर्सनल अटैक, कोई पर्सनल अटैक नहीं करेगा। ठीक है, कोई पर्सनल अटैक नहीं करेगा। ये लोग, क्या मैंने गलत कहा है कि ये लोग कंटेनर पे? जी शाजिया साहिबा, आप मेरे सवाल पे आ जाइए। क्या मैंने गलत कहा कि इन्होंने पीटीवी पे हमला किया? क्या मैंने गलत कहा कि इन्होंने पार्लियामेंट पे हमला किया? क्या मैंने गलत कहा कि इनके एक वजीर जो है वो सिद्रा साहिबा, देखिए सिद्रा साहिबा, डॉक्टर शाजिया को बात करने दीजिए प्लीज। इनके लोग जो है गलत बयानी करते हैं। क्या मैंने गलत कहा? क्या मैंने ये गलत कहा कि केपीके की हालत जो है वो बहुत बुरी है? वहाँ पे लोगों में कितने कोरोना के केस हैं? क्या मैंने ये गलत कहा कि आपकी परफॉर्मेंस लोकस पे नजर आ रही है? आपकी परफॉर्मेंस कोरोना। सिद्रा साहिबा, मैं आपको मौका दूंगा, आप बात रखिएगा प्लीज। आप क्रेडिट ले रहे हैं,
اپنی لاک ڈاؤن دیکھیے اسمارٹ لاک سدرا ڈاؤن صاحبہ آپ اپنی باری پہ بات کیجیے گا. پہلے ہی سندھ حکومت بات کرے گی تو تمیز سے جواب سنے گی, پرسنل اٹیک کریں گے تو یہ کیا ہے وہ ان کو سننا پڑے گا. ڈاکٹر شازیہ آپ پلیز میرے سوال پہ آ جائیے, آپ پرسنل اٹیک نہ کریں, ایک دوسرے پہ پرسنل اٹیک نہ کریں, آپ سوال پہ آ جائیں. دیکھیں اسد, سب سے پہلی بات یہ ہے کہ میں نے کوئی غلط بات نہیں کی. سب سے پہلی بات ہے, بات کی ہے پرفارمنس کی. جی تو پرفارمنس میں ان کے پی کے بھی آتا ہے, پرفارمنس میں ان کا پنجاب بھی آتا ہے, اور فیڈرل گورنمنٹ میں ان کا اسلام آباد بھی آتا ہے. جی اگر میں نے یہ بات غلط کی کہ انہوں نے پارلیمنٹ پہ حملہ کیا تھا, میں نے اگر یہ غلط بات کی ہو کہ انہوں نے پی ٹی وی پہ حملہ کیا, میں نے اگر یہ غلط بات کی ہے, نہیں دیکھیں اگر عزیر بلوچ کی بات کریں گی نا تو پھر جو اکبر ایس بابر صاحب, جسٹس وجی الدین, سدرا صاحبہ دیکھیے میں آپ کی سدرا صاحبہ میں آپ کے پاس آؤں گا, میں آپ کو مکمل ٹائم دوں گا, آپ اپنی بات رکھیے گا. ڈاکٹر شازیہ کو اپنی بات رکھنے دیں, پھر آپ اپنی باری پہ مکمل آپ کو ٹائم ملے گا, آپ بات رکھیے گا اپنی مکمل. جی ڈاکٹر شازیہ آپ پلیز بات رکھیں. ہمیں دیکھیں اسد, ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے, یہ ان کا روٹین ہے, چاہے یہ کہیں پہ بھی ہوں, چاہے یہ فلور آف دا ہاؤس ہو, تب بھی ان کا بیہیویئر یہی ہوتا ہے. آپ میرے سوال پہ آ جائیں ڈاکٹر شازیہ, آپ میرے سوال پہ آ جائیں پلیز. پہلے مجھے بات کمپلیٹ کرنے دیجئے, بات کمپلیٹ کرنے دیجئے. ڈاکٹر شازیہ آپ میرے سوال پہ آئیں پلیز. یہ جو ہے یہ لوگ وہ لوگ ہیں جو ہمیشہ سدرا صاحب آپ پلیز خاموش رہیے نا, آپ دیکھیے آپ بیچ میں نہ بولیں نا پلیز. دیکھیں آپ ان کو اگر یہ پرسنل اٹیک کریں گی تو میں جواب دوں گی. کوئی پرسنل اٹیک نہیں ہو رہا, آپ کوئی پرسنل اٹیک نہیں ہو رہا, ان کو ذرا بات تو کرنے دیں آپ پلیز. جی ڈاکٹر شازیہ, ویسے ہی صبر نہیں ہوتا ہے, ویسے ہی ان سے صبر نہیں ہوتا ہے. آپ پلیز میرے سوال پہ آ جائیں ڈاکٹر شازیہ پلیز. آپ اپنا سوال ریپیٹ کر لیجیے. ان کا سوال یہ تھا کہ ان سے پرفارمنس ہو نہیں رہی, 12 سال میں جو معاملات ہیں اب ان سے مینجمنٹ نہیں ہو رہا کہ الیکٹرک سے, جب ہی یہ لوڈ شیڈنگ ہے, اور باقی جو سندھ کا انہوں نے حال کیا وہ بھی آپ کے سامنے. دیکھیں اسد, سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اگر آپ گورننس کی بات کریں گے نا تو گورننس پہ پھر آپ پنجاب کی بھی بات کر سکتے ہیں, آپ کے پی کی بھی بات کر سکتے ہیں, اور اسلام آباد کی بھی بات کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے اگر بات کی ہے پرفارمنس کی, تو میں آپ کو بتا دوں کہ ان کی پرفارمنس جو ہے وہ لوکس پہ آپ کو نظر آ رہی ہے کہ ٹڈی دل جو ہے وہ پورے پاکستان میں پھیل چکی ہے, ٹھیک ہے. اور دوسری یہ جو کریڈٹ لے رہے ہیں اسمارٹ لاک ڈاؤن پہ, اس پہ سب سے پہلے WHO نے آفٹر چائنا جناب مراد علی شاہ صاحب کا نام ریکمینڈ کیا تھا کہ انہوں نے بیسٹ اسٹیپ لیے ہیں کرونا کو کنٹرول کرنے کے لیے. تو اس وقت تو ان کورونا یاد نہیں آیا تھا, لیکن پھر دوسری بات آ گئی کہ اب دیکھیں کہ لوکس کے بعد آپ کرونا پہ حالات دیکھیں کہ ٹیسٹنگ کیپیسٹی ان کی کہاں پر پہنچی ہوئی ہے, ٹیسٹنگ نہیں ہو رہی ہے, پرفارمنس کی بات ہے, گورننس کی بات ہے. ڈاکٹر شازیہ سوال کے الیکٹرک پہ تھا کہ آپ کے الیکٹرک کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ آخر درست کیوں نہیں ہو رہے؟ یہ تو ان کے وزیر بتائیں گے. عمر ایوب صاحب جو کھڑے ہو کر کہتے ہیں کہ ہم نے ساری چیزیں ٹھیک کر دی ہیں, کہیں پہ بھی کوئی لوڈ شیڈنگ نہیں ہے, تو ان کے صفوں میں سے آوازیں کیوں آ رہی ہیں؟ کراچی کے وزراء جو ہیں یا ایم این اے جو ہیں وہ احتجاج کیوں کر رہے ہیں, ان کے لوگ کیوں احتجاج کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہے صدرا عمران صاحبہ آپ بتائیے. ہوتی تو ان کو غلط قرار دیا جاتا کہ یہ غلط کہہ رہے ہیں, ابھی تو ان کے صفوں میں سے آوازیں آ رہی ہیں, تو ایکشن لینا. اور میرے خیال میں وزیر اعظم صاحب پلیز نوٹس نہ لیں, کیونکہ وہ جس چیز کا نوٹس لیتے ہیں اس کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے. چلیں صدرا عمران صاحبہ آپ بتائیے کہ آپ مختصراً بتائیے, کیونکہ ہمارے پاس ٹائم بہت محدود ہے, کہ یہ منسٹری آپ کے پاس ہے, کہ الیکٹرک آپ کے ماتحت ہے, تو آپ ایکشن کیوں نہیں لیتی اس کے خلاف؟ سب سے پہلے اشرف صاحب یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ الیکٹرک وفاقی حکومت کی انرجی منسٹری کے ماتحت نہیں ہے, وہ نیپرا کے ماتحت ہے. یہ الیکٹرک کا کانٹریکٹ ہوا تھا ابراج کے, جو ان کا کانٹریکٹ ہے مشہور زمانہ کانٹریکٹ, جس کے اندر کراچی کی الیکٹرکسٹی کی پروڈکشن, ٹرانسمیشن اور ڈیلیوری کیپیسٹی, یہ تمام چیزیں کی الیکٹرک کی ذمہ داری تھی. یہ الیکٹرک کی جو کمیٹڈ ریکوائرمنٹ تھی, جو کمیٹڈ سپلائی تھی, اس سے کہ الیکٹرک کراچی شہر کو کم سپلائی کر رہا ہے بجلی کی ٹرانسمیشن, جس کی وجہ سے ہم انتہا کی لوڈ شیڈنگ دیکھتے ہیں پیک مہینوں میں جب گرمی کی شدت ہوتی ہے. سوال یہ بنتا ہے کہ آخر کار وہ کانٹریکٹ مکمل طور پر ڈپلائی کیوں نہیں ہوا,
जितनी कराची की जरूरत है के इलेक्ट्रिक उतनी बना के बिजली सप्लाई क्यों नहीं कर रहा। के इलेक्ट्रिक कहता है कि हमारे 4 साल से हमारी पेंडिंग रिक्वेस्ट है ट्रांसमिशन लाइंस की, हमें राइट ऑफ वे नहीं दिया जाता, हमें जमीन पे काम करने की परमिशन नहीं दी गई, कराची की हम कैपेसिटी नहीं बढ़ा पा रहे, ये वो डॉक्यूमेंट्स पब्लिक कर चुके हैं। इस मुद्दे पर वफाकी हुकूमत के हम पार्लियामेंटेरियंस ने डिमांड की कि हम कराची को इस हाल में नहीं देखेंगे, हम कराची को अंधेरों में डूबता नहीं देख सकते, हम हुकूमत के सामने खड़े हुए, हमने डिमांड की अपनी हुकूमत से कि हमें कराची के लिए बिजली चाहिए, क्या वजह है। बहुत बहुत शुक्रिया सिद्रा इमरान साहिबा और डॉक्टर शाजिया सुमरू साहिबा, आप दोनों ने हमें वक्त दिया। नाज़रीन सां गॾु के प्रोग्राम जो वक्त पंहिंजी पुराणी ते पहुतो, असद मुमताज़ रेड के ॾींदा इजाज़त। अल्लाह वाही।